पंजाब में गंदम की नई रिलीज प्राइस 3,800 रुपये फी मन मुकर्रर कर दी गई। सेक्रेटरी फूड सेफ्टी एंड कंज्यूमर प्रोटेक्शन डॉक्टर किरण खुर्शीद कहती हैं कि पास्को ने पंजाब को 7 लाख मैट्रिक टन गंदम दे दी है, जबकि नई कीमत से गंदम और आटे के रेट्स नीचे आएंगे। सादा रोटी 20 रुपये बेचने की शिकायत पर फौरी एक्शन भी लिया जाता है, जबकि मसनूई महंगाई की वजह से सादा रोटी 15 से 17 रुपये में फरोख्त हो रही है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। इमरान, बताइएगा। देखिए, लाहौर समेत सूबा भर में इस वक्त मजमूई तौर पर गंदम और आटे की क्या सूरत हाल है, और इसके हवाले से आज जो है वो गंदम की जो नई कीमतें हैं उनका इदराक भी कर दिया गया है, उनका इतलाक कर दिया गया है और नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका हुआ है, और इस पर 3,800 जो है वो नई कीमत सामने आई है। इसके साथ साथ गंदम की इंपोर्ट के हवाले से भी सोचा जा रहा है। जो इसी हैं हमारे डॉक्टर किरण खुर्शीद, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि मजमूई तौर पर क्या सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया मैडम आपका। इस वक्त क्या सूरत हाल है मजमूई तौर पर पूरे महकमे में गंदम और आटे के हवाले से? देखिए, गंदम और आटे की सूरत हाल के ऊपर डेली बेसिस पर जो हमारी फूड डिपार्टमेंट की टीम है बहुत ज़्यादा कीनली काम कर रही है, और सीएम साहिबा की स्पेशल इंस्ट्रक्शंस हैं कि आटे की सप्लाई में कोई तातुल ना आए, कोई डिले ना आए। और आप अगर देखें तो इस वक्त वाफर मिकदार में 10 किलो 20 किलो वाले आटे का नोटिफाइड रेट के ऊपर थैला जो है मार्केट में दस्तयाब है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है कि गंदम की सप्लाई की, तो अभी देखें रिसेंटली हमारा जो है हार्वेस्ट सीज़न जो है वो ख़त्म हुआ है, और उसके नतीजे में कुछ जगहों पर आर्टिफिशियल शॉर्टेज की ज़रूर ख़बर मिल रही थी, और उसके हमने साथ साथ जब एक्शन किया है, एंटी होर्डिंग कैंपेन की है, और हमारे एग्रीगेटर्स जो हैं फूड डिपार्टमेंट के और नई वीट पॉलिसी के मुताबिक जो काम कर रहे हैं, उन्होंने 5 लाख मैट्रिक टन गंदम जो है अब तक ज़ख़ीरा गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के लिए मुहैया कर दिया है। फ्लावर मिल एसोसिएशंस के पास भी इस वक्त 16 लाख मैट्रिक टन गंदम जो है वो मौजूद है, जो कि तकरीबन 21 लाख मैट्रिक टन गंदम जो है वो हमारी ज़रूरियात के लिए आमतौर पर जो गवर्नमेंट के स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स हैं उसको मैच कर रही है। देसी हमारी जो लोकल गंदम है पास्को के पास अवेलेबल रिसोर्सेज थे, उसमें से हमें जो है 7.5 लाख गंदम जो है वो हमारे लिए एलोकेट कर दी गई है, और जैसे जैसे हम पैसे उसके जमा करवा रहे हैं वो वैसे ही हमें रिलीज़ होती चली जाएगी। दैट इज़ के पंजाब में एक तो हमारे अपने 21 लाख मैट्रिक टन के करीब गंदम जो है वो मौजूद है इस टाइम, और उसके साथ साथ ये 10 लाख इन एडिशनल हमारे पास आ रही है। तो अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो पंजाब में 20 तकरीबन जो है 20 से 30 लाख के करीब जो है वो गंदम का मैट्रिक टन अमूमन ली जाती थी या प्रोक्योर होती थी। बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि आज का रेट जो है लाहौर में ओपन मार्केट में 4,675 रुपये है फ़ी मन गंदम का, और 3,800 का नोटिफिकेशन हुआ है। आज ख़ुद तौर पे जो गंदम बेची जा रही है, एक तो इसका सतह कैसे होगा, इसको ब्रेक किस तरह से आप करेंगे? सेकेंडली मैडम, रोटी आपका पता ही है कि आपने इसके ऊपर पिछले दिनों में एक ऐप भी लॉन्च की है, तो इसके हवाले से क्या कहेंगे? रोटी 14 रुपये की है, कहीं पे वो 17 की बिक रही है, कहीं पे 20 की बिक रही है। देखें, जहाँ तक ताल्लुक़ है कि ओपन मार्केट का, वहाँ पर आमतौर पर इन्फ्लेशनरी ट्रेंड्स में ये स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग होती है कि लोग ऑटोमेटिकली फोर्सी करते हैं कि शायद गंदम मज़ीद महंगी हो जानी है, शायद इंपोर्ट हो जाएगी, शायद पता नहीं क्या हो जाएगा, तो उस या शॉर्टेज है, तो इन चीज़ों की बेसिस के ऊपर एक स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग की वजह से जो है ना प्राइसेस लोग आमतौर पर हाई कर जाते हैं। जो हमारा गंदम की प्राइस 3800 के ऊपर रिलीज़ का फ़ैसला है, और जो इसके साथ हुकूमत पंजाब को जो 7.5 लाख मैट्रिक टन के करीब गंदम फेडरल गवर्नमेंट से मसूल हो रही है, उसकी बेसिक रीज़न ही यही है इस फ़ैसले को टाइमली करने की, ताकि जैसे ये ख़बर मार्केट में आएगी कि इतनी सारी गंदम जो है वो पास्को से पंजाब गवर्नमेंट में या पंजाब की मार्केट में इंजेक्ट होगी, तो लामुहाला जो है वो रेट्स जो है वो मार्केट सप्लाई एंड डिमांड की मैकेनिज़्म की बेसिस पर चलती है। बिल्कुल जी, आपने तफसीलन बात सुनी डॉक्टर किरण खुर्शीद साहबा की कि बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, कोशिश की जा रही है, और इसके साथ साथ मौजूदा सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो रोटी की सूरत हाल है उसको बेहतर किया जा रहा है, आटे की सूरत हाल को बेहतर किया जा रहा है, मार्केट में जो मोनोपोली है उसको ब्रेक किया जा रहा है। 3,800 फ़ीमन गंदम का रेट निकलने के बाद मार्केट ब्रेक होगी, ये कहना है डॉक्टर किरण खुर्शीद का, और बड़े इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में जो है मार्केट और नीचे आएगी और लोगों को जो है काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। जी बहुत शुक्रिया आपका। कुत्ते काटे का मरीज मियो अस्पताल में दम तोड़ गया। 51 साला फरीदुल्लाह को रेबीज की अलामत के साथ अस्पताल दाखिल किया गया। फरीदुल्लाह को ईस्ट मेडिकल वार्ड में आइसोलेशन में ज़ेरे इलाज रखा गया। मजीद बताएंगे मोहम्मद बिलाल। जी बिलाल बताइएगा। के
جو مریض ہیں ان میں بدستور اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور اس سے جو اموات ہیں وہ بھی رپورٹ ہو رہی ہیں۔ اسی طرح میو ہسپتال میں بھی آج کتا کاٹنے سے متاثرہ جو 51 سالہ مریض تھا فرید اللہ، اس کا انتقال ہو گیا ہے، اور فرید اللہ کے ریبیز وائرس جو ٹیسٹ کی رپورٹ بھی مثبت آئی تھی۔ مریض کے چہرے پہ کتے نے کاٹا تھا، علاج کے دوران جان بر نہ ہو سکے، اور فرید اللہ کو ہسپتال کی چوتھی منزل پر آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا تھا، اور ہسپتال کے ایم ایس ڈاکٹر مدبر رحمان کا یہ کہنا ہے کہ مریض کو تمام تر ممکنہ طبی صورت فراہم کی جا رہی تھی، لیکن ریبیز کے انفیکشن کے باعث، وائرس کے باعث مریض جان بر نہ ہو سکا۔ جی ٹھیک ہے بلال، آپ کا شکریہ۔ LDA ریکارڈ کو ایک ہی پلیٹ فارم پر منتقل کرنے کا منصوبہ التوا کا شکار۔ LDA کے متعدد شعبوں نے مرکزی ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم میں مکمل ریکارڈ منتقل نہ کیا۔ ٹاؤن پلاننگ ونگ کی جانب سے نقشہ جات منظوریوں اور کمپلیشن سرٹیفیکیشن کی منتقلی کا عمل بھی نامکمل ہو گیا، جبکہ ایڈمنسٹریشن، فائنانس اور ریونیو ونگز کی اہم فائلیں تاحال ریکارڈ میں شامل نہیں ہوئی۔ آپ کو بتائیں کہ LDA ریکارڈ کو ایک ہی پلیٹ فارم پر منتقل کرنے کا منصوبہ التوا کا شکار ہو گیا۔ LDA کے متعدد شعبوں نے مرکزی ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم میں مکمل ریکارڈ منتقل نہ کیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ زین، بتائیے گا۔ جی LDA میں قائم مرکزی ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم کو متعدد ونگز نے ابھی تک مکمل ریکارڈ فراہم نہیں کیا۔ ذرائع کے مطابق سینٹرل ریکارڈ سینٹر عملہ صرف ہاؤسنگ کی دستاویزات تک محدود ہے، دیگر شعبوں کا ریکارڈ الگ الگ دفاتر میں موجود ہے۔ پلان یہ تھا کہ LDA کا تمام ریکارڈ انڈر ون امبریلا رکھا جائے گا تاکہ آنے والے جو درخواست گزار ہیں ان کی درخواستوں پر فی الفور عمل درآمد کیا جا سکے، لیکن تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی کہ ٹاؤن پلاننگ ونگ کی جانب سے نقشہ جات منظوریوں اور کمپلیشن سرٹیفکیٹ کی منتقلی کا عمل مکمل نہ ہو سکا، جبکہ انجینئرنگ ونگ کے ترقیاتی منصوبوں سے متعلق ریکارڈ بھی مکمل طور پر مرکزی نظام کا حصہ نہ بن سکا۔ اس کے علاوہ ایڈمنسٹریشن، فائنانس اور ریونیو ونگز کی اہم فائلیں بھی تاحال مرکزی ریکارڈ ڈیٹا بیس میں شامل نہیں ہیں۔ LDA ہیڈ آفس کا قیمتی سرکاری ریکارڈ بھی مربوط انداز میں محفوظ اور یکجا کرنے کا عمل ادھورا ہے۔ اس طرح مختلف ونگز کی انتظامی خود مختاری اور ریکارڈ پر داخلی کنٹرول مرکزی نظام کی تکمیل میں بڑی رکاوٹ بن چکا ہے۔ جدید کمپیوٹرائزڈ ریکارڈ سینٹر موجود ہونے کے باوجود مطلوبہ فائلوں کی عدم منتقلی سے استعداد پوری طرح استعمال نہیں ہو سکی۔ ریکارڈ کی وصولی اور اجرا کا ڈیجیٹل نظام قائم تو ہے، تاہم بیشتر ونگز کی عملی شمولیت نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس طرح LDA ریکارڈ کو ایک ہی پلیٹ فارم پر منتقل کرنے کا منصوبہ تاحال مکمل نہ ہو سکا۔ مختلف دفاتر میں بکھرے ریکارڈ کے باعث شفافیت، رسائی اور مؤثر احتساب کے دعوے متاثر ہو رہے ہیں۔ جی زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے۔ فنی و پیشہ ورانہ تعلیم کو عالمی معیار سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اہم پیش رفت۔ PBTE اور برطانوی ادارے SIAS کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ معاہدے سے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے معیار، شفافیت اور ساکھ میں بہتری آئے گی۔ PBTE کی نصاب اور امتحانی نظام کو عالمی معیار کے مطابق بنایا جائے گا۔ معاہدے سے طلباء کے لیے بیرون ملک تعلیم اور روزگار کے مواقع بڑھیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فنی و پیشہ ورانہ تعلیم کو عالمی معیار سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اہم پیش رفت۔ PBTE اور برطانوی ادارے SIAS کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ معاہدے سے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے معیار، شفافیت اور ساکھ میں بہتری آئے گی۔ PBTE کے نصاب اور امتحانی نظام کو عالمی معیار کے مطابق بنایا جائے گا۔ معاہدے سے طلباء کے لیے بیرون ملک تعلیم اور روزگار کے مواقع بڑھیں گے۔